जनाब मुर्तज़ा वहाब साहब कराची के मेयर हैं और बिलावल भुट्टो के तर्जुमान भी हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब, पहले तो थैंक यू वेरी मच, शॉर्ट नोटिस पे आपने हमें टाइम दिया। क्या कहिएगा सर, बहुत ही संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं और इस दफ़ा तो मेरे ख्याल में जिस किस्म की वो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई, तो यकीनी तौर पर पीपल्स पार्टी को इसका रद्द-ए-अमल तो देना चाहिए, क्योंकि वो कह रहे हैं कि 15 साल से सिंध पर मसनूई वो है हुकूमत है वो नाजिल हुई है सिंध पर। बहुत शुक्रिया आदिल, आपने अपने इब्तिदाइया में जो बात की ना, लफ्जों की गोलाबारी जी या अल्फाज की जंग जी, मैं समझता हूँ ये बड़ा अहम जुमला आपने इस्तेमाल किया कि एक जमाने में कराची शहर के अंदर जंग का मैदान होता था। कराची शहर के अंदर बोरीबंद लाशों का कल्चर था, एक्सटॉर्शन, भत्ता, किडनैपिंग फॉर रैंसम के वाकयात मामूल थे। पहिया जाम हड़ताल जो है एक बिल्कुल ही मामूल की चीज थी। जब हम तालिब इल्मी के दिनों में थे, स्कूल वगैरह जाते थे, हफ्ते में एक कोई पहिया जाम हड़ताल कर दी जाती थी और वो पहिया जाम हड़ताल जो है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ मंसूब की जाती थी, वो करते थे। ये जो बोरीबंद लाशों का कल्चर है, क्लैशनकॉफ कल्चर है, ये सबके सामने है। बिलावल साहब ने तो ये बात कही कि आज आपको कोई एक्सटॉर्शन की कॉल नहीं आती, तो ये बात दुरुस्त है। बिलावल साहब ने ये बात की कि आज आपके जो बच्चे, आपकी औलाद है, वो माशाल्लाह महफूज है, वो किडनैपिंग फॉर रैंसम के वाकयात नहीं हो रहे। बिलावल साहब ने तो ये बात की कि अब किसी फैक्ट्री को दरवाजों को बंद करके ताले लगा के उसको जलाया नहीं जाता, उसके अंदर जिंदा लोगों को जलाया नहीं जाता। 12 मई 2007 का वाकया जो है वो किसके जमाने में हुआ था, वो अब सबके सामने है। तो बिलावल साहब ने तो कहीं पर भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का नाम नहीं लिया था, लेकिन चलें, ये रिएक्शन से ये बात साबित हो गई कि कहीं ना कहीं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ये समझती है कि पिछले 30-40 सालों में जो कराची के अंदर मुआशरती तनज़्ज़ुली हुई, जो कराची के अंदर बोरीबंद लाशों का, भत्ते का एक कल्चर आया, किडनैपिंग फॉर रैंसम कह लें या एक्सटॉर्शन कह लें या पहिया जाम हड़ताल का तस्करा कह लें, वो कहीं ना कहीं शायद एमकेएम इस बात को मान रही है कि वो उसमें मुलव्विस थे। आप इस्लामाबाद शहर में रहते हैं, आप मुझे बताइए, क्या इस्लामाबाद में तसव्वुर किया जाता है पहिया जाम हड़ताल होगी? क्या लाहौर में तसव्वुर किया जाता है कि पहिया जाम हड़ताल होगी? ये पीटीआई के धरनों की वजह से जब इस्लामाबाद को बंद करना पड़ता है, तब इस्लामाबाद के लोगों को समझ में आता है कि 1980 की दिहाई में, 90 की दिहाई में, अर्ली 2000 में हम कराची वालों ने क्या तकालीफ काटी हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो तकालीफ के दौर खत्म हो गए हैं, वो चीजें बेहतर हो गई हैं और मजीद बेहतरी की तरफ जाएंगी। ठीक, अच्छा, एक मुर्तज़ा साहब ये बताइए, उन्होंने ये कहा कि भत्ता तलब करने की रोजाना वारदातें हो रही हैं कराची में और भत्ता ना दें तो मार दिया जाता है, और साथ में जो उन्होंने ये बात कही, वो कह रहे हैं जी बिलावल भुट्टो को ताजरों के सामने शर्मिंदा होना चाहिए था, आपने उनसे धमकी आपने ये कहा उनको, बेसिकली जो बिलावल भुट्टो साहब ने ये कहा कि जी आप चुगलियां ना लगाएं, जो भी बात है आप सिंध हुकूमत से करें। आई थिंक ही वाज रिफरिंग टू दैट। तो इस पर क्या कहिएगा? देखिए, अगर आदिल मेरी आपसे शिकायत है, अगर मैं कहता हूं कि जी आपकी टीम दुरुस्त तरीके से मुझे डील नहीं करी, तो मैं शिकायत आपको करूंगा या किसी और टीवी चैनल को जाके करूंगा? मैं आपको करूंगा ना जी। तो अगर लेट से किसी ताजिर का, किसी सनती हमारे दोस्त का ये इशू है कि उसको किसी सरकारी अफसर ने तंग किया, चाहे वो वजीर आला हो, वजीर हो, मेयर हो, कोई और आदमी हो, तो उसकी शिकायत पार्टी का चेयरमैन कह रहा है मुझे बताइए, मैं एक्शन लूंगा। इससे अच्छी चीज क्या हो सकती है? ये तो एक बेहतरीन मिसाल बिलावल साहब स्टैब्लिश कर रहे हैं कि आइए मुझे बताइए कि आपको क्या परेशानी है और उस परेशानी का मैं अजाला करूंगा। अच्छा, साथ में जो चीनी इंजीनियर्स वाला मामला, ये भी उन्होंने कहा कि जी चीनी इंजीनियर्स ने भी अब सिंध हुकूमत का कच्चा छट्टा खोल दिया और अदालत चले गए हैं। उन्हीं चीनी जो कंपनी थी, उन्होंने अदालत से उस केस को वापस भी ले लिया। कहीं चीनी काउंसिल ने इस तरह की बात की, कहीं सीपेक अथॉरिटी ने कोई बात की। ये बड़ी एक बदकिस्मत रिवायत हमारे मुल्क में बन गई है कि इल्जाम लगा लो और इस इल्जाम के ऊपर पूरी की पूरी कहानी क्रिएट कर दी जाती है। वो केस तो विड्रॉ हो चुका है। मुझे बताइए कि अगर खुदा ना खास्ता ये बात दुरुस्त होती, तो क्या चाइनीज काउंसिल इस बात के ऊपर गवर्नमेंट के साथ इशू रेज नहीं करती? क्या फॉरेन ऑफिस उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं होता? कोई इस तरह की चीज हुई नहीं हुई? और मैं समझता हूँ इसके ऊपर बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ वज़ीर दाखिला खुद दे चुके हैं कि ये एक बेबुनियाद इल्जाम था
اور غالباً 2 روز قبل اس کیس کو وڈرا بھی کر لیا گیا ہے. تو سی پیک سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. وہ کوئی پرائیویٹ بزنس مین تھے جنہوں نے کوئی اپنا الزام لگانے کی کوشش کی اور بعد میں اس الزام کو واپس بھی لے لیا. چونکہ اچھا مرتضی عواد صاحب آپ ساتھ ہیں, ٹائم ویسے کم ہے لیکن اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو پیکا آرڈیننس ہے اب منظور ہو چکا ہے, صدر زرداری صاحب نے اس پر دستخط کیے, زیادہ تنقید پیپلز پارٹی پر ہو رہی ہے کہ, اور خصوصاً صحافی تنظیموں کی جانب سے, کہ آپ نے تو ہمیشہ اظہار آزاد رائے کا نہ صرف آپ نے پروٹیکٹ کیا ہے بلکہ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. مجھے وہ احتجاجی کیمپ بھی یاد ہے 2022 میں جب ہم قومی اسمبلی کے سامنے بیٹھے تھے اور بلاول بھٹو صاحب جو تھے دونوں سابق وزرائے اعظم راجہ پرویز اشرف اور یوسف گیلانی صاحب کے ساتھ خود تشریف لائے تھے. دیکھیں عادل, پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سیاسی پولیٹیکل ٹالرنس میں بلیو کرتی ہے. میرے خیال میں آپ کو کوئی اور ایسی سیاسی جماعت نہیں ملے گی جس کے اوپر بڑے بڑے الزامات لگے ہیں, تہمتیں لگی, لیکن ہم نے کبھی سیاسی انتقام کے اوپر بلیو نہیں کیا. ہم جینوئنلی یہ بلیو کرتے ہیں کہ فریڈم ٹو سپیک آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مادر پدر آزاد چیزیں نہیں ہو سکتی. اگر آپ آرٹیکل 19 جو کہ فنڈامنٹل رائٹ ہے اس کو بھی اگر آپ پڑھیں, اس میں لکھا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو سچ ریسٹرکشنز ایز میں بی امپوزڈ بائی لا. تو کہیں نہ کہیں میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے ملک کے اندر ایک پرابلم یہ رہی ہے کہ ہم جب الزام تراشی کا کلچر سٹارٹ کرتے ہیں, جب الزامات یا تہمتیں لگانے کی کوشش کرتے ہیں, تو کوئی شخص یہ ثابت کرنے کی کوشش نہیں کرتا کہ آیا وہ جو الزام ہے وہ درست ہے یا نہیں, لیکن ہاں الزام لگ گیا, بندے کا کیریکٹر خراب ہو گیا, اس کا کریئر خراب ہو گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بیلنس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جو میں یہ سمجھتا ہوں جو ریسیونگ اینڈ پہ جن کے بارے میں وہ تہمتیں لگائی جاتی ہیں وہ درست چیز نہیں ہے, اور کہیں نہ کہیں ہمیں سیلف ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. بیلنس مینٹین کریں, کوئی غلط کام ہوتا ہے بالکل اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, لیکن کبھی کبھار میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس رائٹ ٹو سپیک کو اتنا آگے لے جاتے ہیں, اس اظہار رائے کو, کہ ہم لوگوں کی عزتوں کو اچھال دیتے ہیں. اور وہی لوگ جو آج کہتے ہیں نا کہ فریڈم ٹو ٹاک از اے فنڈامنٹل رائٹ آرٹیکل 19 میں, ان سب کو میں کہتا ہوں آرٹیکل 14 بھی پڑھیں جو کہتا ہے ڈگنیٹی آف مین شیل بی این انوائلیبل رائٹ. میں یہ سوال اٹھانا چاہوں گا جو لوگ تنقید کر رہے ہیں وہ بیلنس ڈرا کریں کہ کیا آرٹیکل 19 کی روشنی میں آرٹیکل 14 کو آپ ختم کر دیں گے, کیا آرٹیکل 14 کی روشنی میں آپ آرٹیکل 19 کو ختم کر دیں گے. نہیں, دونوں کا ایک آپ کو بیلنس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. پیپل شوڈ ٹاک, دیر شوڈ بی نو ایشو, لیکن اگر غلط بیان بازی ہوگی, الزام تراشی ہوگی جس کا حقیقت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, تو اس کو آپ جو ہے ریگولیٹ کرنے کی ضرورت. اور میں سمجھتا ہوں ایز لانگ ایز وہ چیز مس یوز نہ ہو, اٹس اے اسٹیپ, اٹ ول بی اے اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن. لیکن اگر مس یوز ہوتی ہے تو عدالتیں موجود ہیں آپ کے پاس, عدالتوں میں جائیں آپ اور اپنے پوائنٹ آف ویو کو کنوے کریں. مرتضی وہاب صاحب میئر کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے.